टूनी चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया दाना लेने के लिए घर से निकले, लेकिन उनको दाना न मिला। उनको पता ही ना चला कि वो दूसरे जंगल में आ गए हैं और बारिश शुरू हो गई। वो दोनों एक जगह बैठे तो गुड़िया ने कहा, मम्मा ये हमारा जंगल तो नहीं लग रहा, ये वो वाले पौधे पेड़ और दरख्त तो नहीं हैं। टूनी ने भी कहा, हाँ बेटी, हम तो भटक गए हैं, हम तो किसी और जगह आ गए हैं। अब क्या करें, बारिश भी बहुत तेज़ है, वापस जाना मुश्किल है, क्या करें, कहाँ छुपें, बहुत तेज़ है बारिश। अचानक गुड़िया की नज़र सामने एक पेड़ पर पड़ती है। वो कहती है, मम्मा वो देखें, पेड़ की खोखर, आए अंदर चलते हैं। चिड़िया और गुड़िया दोनों वहाँ आ जाते हैं। पेड़ की खोखर काफ़ी बड़ी होती है, दोनों अंदर महफूज होती हैं, लेकिन यहाँ उनको डर होता है क्योंकि यहाँ पर दूसरा जंगल था, शिकारी हो सकते थे। और वो उनका डर गलत नहीं था। पास ही चीलों का जोड़ा रहता था और साथ ही कौवा और गोरी यानी कौवों का जोड़ा रहता था। गोरी कहती है, कालू जी जाओ ना, बहुत भूख लगी है, चीलों के पास जाओ, क्या पता कुछ दाना शाना दे दें, जाओ, तुम तो बड़े चरब ज़बान हो। कौवा उड़ के जा रहा होता है कि उसको दरख्त की खोखर में चिड़िया और उसकी बेटी नज़र आ जाती है। कौवा एक जगह बैठकर सोचता है, आहा मज़ा आ गया, इन दोनों की मदद से मैं बहुत सारा दाना ले लूँगा चीलों से। अभी जाता हूँ, अभी इनका खाना बनाता हूँ जाकर चीलों के लिए। फिर वो जाता है, दोनों चील बहनें बैठी होती हैं। कौवा कहता है, चील दी आपके लिए बड़ा मज़ेदार भोजन का इंतज़ाम किया है। चील कहती है, अच्छा कहाँ है, लाओ तो। वो कहता है, दरख्त की खोखर में, मेरा मत कहना, मुझे मेरा इनाम दें, भूख लग रही है, जल्दी से दें और जाकर मैं आपको पेड़ दिखा देता हूँ, आगे का काम आपका है। एक छोटी चिड़िया है और एक बड़ी। दोनों चीलें खुश हो जाती हैं और खुश होकर एक बोरी दाने की कौवे को देती हैं और कहती हैं, लो। फिर चील उड़कर जाती है और सीधा दरख्त की खोखर में। दोनों चिड़ियाँ डर जाती हैं। चील कहती है, वाह वाह मज़ा आ गया, छोटी का बनाऊंगी शोरबा और बड़ी के बनाऊंगी तिक्के, छोटी वाली खाएगी छोटी को और बड़ी वाली खाएगी बड़ी को, मज़ा आ गया। टूनी कहती है, नहीं नहीं, मेरी बेटी को कुछ मत कहना, मैं तैयार हूँ, मुझे खा लो। फिर वो कहती है, नहीं नहीं भाई, पहले मैं दोनों में से किसी एक को ही चुनूंगी। लेकिन गुड़िया कहती है, आंटी मैं चलती हूँ आपके साथ, और तेज़ी से उड़कर गुड़िया चली जाती है और टुनी देखती रह जाती है। जब गुड़िया दोनों चीलों के घर आती है तो छोटी वाली चील कहती है, हाँ हाँ इसको बांधो और इसका मज़ेदार सा शोरबा बनाना। अरे तुम बड़ी को भी ले आती तो उसका टिक्का ही बना लेते, साथ में शोरबा होता और टिक्का भी, मज़ा ही आ जाता। लेकिन तुमने की है बेवकूफ़ी, बस क्या करें, चलो इसी से काम चलाते हैं। और फिर गुड़िया कहती है, आंटी आंटी मुझे खाने से पहले आप पहले अपने पंख धो लेना। दोनों हंसने लगती हैं। उधर कौवा और गोरी दाने मज़े ले लेकर खा रहे होते हैं कि गोरी कहती है, कालू जरा जाकर तो देखो, क्या पता वो चिड़िया अभी उस खोखर में है कि नहीं, या रो रो कर मर गई। कौवा फ़ौरन उड़ता है, उसके दिमाग में एक और आइडिया आ जाता है। वो जाकर देखता है तो टूनी चिड़िया वहीं बैठी होती है। वो सोचता है, क्यों ना एक और बोरी गंदम की ले लूँ चीलों से, अभी जाता हूँ, अभी इंतज़ाम करता हूँ। उसके दिमाग में तो आइडिया आते ही रहते हैं। चालाक जो बहुत होता है, वो किसी का दुख तो देखता ही नहीं। फिर कौवा खोखर में चला जाता है और चिड़िया को कहता है, चिड़िया चिड़िया क्यों रो रही हो। चिड़िया कहती है, क्या बताऊँ कौवे भैया, मेरी बेटी को चील ले गई है, हम भटक कर इस जंगल में आ गए, हमें तो पता भी नहीं चला, अब मैं क्या करूँ, मेरी बेटी को वो खा जाएगी। कौवा कहता है, अच्छा तुम फिक्र मत करो, मैं लाता हूँ तुम्हारी बेटी को, आओ मेरे साथ चलो तुम। टूनी कहती है, क्या कालू भैया सच में ऐसा हो सकता है, तुम मेरी बेटी मुझे वापस ला दोगे। कौवा कहता है, क्यों नहीं, तुम इस जंगल में नहीं हो, आओ मेरे साथ। फिर कौवा लेकर उसको चिड़िया के चीलों के घर जाता है। दरवाज़ा बजाने पर चील बाहर निकलती है तो कहती है, आहा तुम तो खुद ही चल कर आ गई,
اور ابھی وہ یہ بات کر ہی رہا ہوتا ہے کہ کوا پیچھے سے چڑیا کو دھکا دیتا ہے اور چیل فٹافٹ چڑیا کو اندر کر کے دروازہ بند کرتا ہے اور چڑیا کو بھی باندھ دیتا ہے۔ اب تو چھوٹی والی چیل بھی خوش ہوتی ہے اور کہتی ہے مزہ آ گیا، مزہ آ گیا، ہاں ہاں، چھوٹی والی کا شوربہ بنائیں گے اور بڑی والی کے ٹکے۔ بڑی والی چیل کہتی ہے جاؤ جاؤ، جلدی سے ذرا تیز کرو آنچ چولہے کی، پانی رکھو گرم، مزہ آ جائے گا۔ اور دونوں پریشان ہوتی ہیں۔ کوا کہتا ہے میرا انعام تو دو، میں نے تو چھوٹی والی کو بھی پکڑوایا اور بڑی والی کو بھی، لیکن اب میں ایک اور بوری لوں گا۔ چیلیں خوش ہو کر اس کو ایک اور بوری دانوں کی دیتی ہے اور کوا اڑ جاتا ہے۔ اور پھر گڑیا کے ذہن میں آئیڈیا آتا ہے۔ وہ اپنی ماں کو کہتی ہے مما، یہ چیل آنٹیاں ہمیں نانوں والی ریسیپی سے پکائیں گی کیا؟ اور ٹونی سمجھتی ہے کہ گڑیا کا دماغ چل گیا ہے۔ ٹونی کہتی ہے کیسی باتیں کر رہی ہو؟ لیکن پھر گڑیا دوبارہ کہتی ہے مما، کیا یہ ہمیں پرائم منسٹر کے مسالوں میں پکائیں گے؟ ٹونی کہتی ہے ہیں نہیں نہیں، ہم وہ کسی کو نہیں بتاتے پرائم منسٹر کے مسالے۔ ٹونی بھی سمجھ جاتی ہے۔ چیلیں کہتی ہیں بتاؤ بتاؤ، جلدی بتاؤ کون سے مسالے؟ پھر گڑیا کہتی ہے میری نانوں نے میری مما کو پرائم منسٹر والے مسالے دیے ہیں، اس سے بہت مزے مزے کے کھانے بنتے ہیں، میری مما تو اسی سے بناتی ہیں۔ اور پھر چیل کہتی ہے ٹھیک ہے، لیکن وہ مسالے ہمیں کہاں سے ملیں گے؟ گڑیا کہتی ہے میں لا دیتی ہوں اپنے گھر سے، آپ مجھے چھوڑیں، میں آپ کو ابھی مسالے لا دیتی ہوں۔ چیل کہتی ہے اور اگر تم واپس نہ آئیں تو؟ گڑیا کہتی ہے نہیں نہیں، میں واپس آؤں گی، میری مما تو یہی ہے۔ پھر چیل اس کو چھوڑ دیتی ہے کہ جاؤ مسالے لے آؤ۔ اور پھر گڑیا باہر جا کر سوچتی ہے کہ اپنی ماں کو بھی کیسے نکالے۔ اس کے ذہن میں پورا پلان ہوتا ہے۔ وہ واپس آتی ہے، دوبارہ اڑتی ہے، بارش بہت تیز تھی، آ کر کہتی ہے مما آپ میرے ساتھ چلیں، مجھے نہیں پتا شوربے والا مسالہ کون سا ہے اور ٹکوں والا کون سا ہے اور پایوں والا کون سا ہے، میں تو گڑبڑ کر دوں گی۔ ٹونی کہتی ہے لیکن میں تمہارے ساتھ کیسے جاؤں، میں تو بندھی ہوئی ہوں۔ چیل کہتی ہے ارے میں تم پر اعتبار کر کے کھول دیتی ہوں، جیسے یہ گڑیا واپس آئی ہے ویسے تم بھی آ جاؤ گی، مجھے تمہارے پر اعتبار ہے، پر مسالے ضرور لے کر آنا، اس بارش میں اچھے مسالوں والا کھانا کھائیں گے تو اور زیادہ مزہ آئے گا۔ پھر وہ ٹونی چڑیا کو بھی کھول دیتے ہیں۔ ٹونی کہتی ہے ٹھیک ہے، بس ہم پھر ابھی آئے اور ابھی گئے، اگر بارش کی وجہ سے تھوڑا سا لیٹ ہو گئے تو ناراض نہ ہونا۔ وہ اس کو پکا کر رہی تھی۔ چیلیں کہتی ہے نہیں نہیں، 2-3 منٹ لیٹ بھی ہو گئے تو کوئی بات نہیں، بس مسالے لے آنا۔ پھر گڑیا اور ٹونی وہاں سے اڑ جاتے ہیں اور بہت تیز بھاگتے ہیں اور پیچھے مڑ کے بھی نہیں دیکھتے، حالانکہ بارش بھی بہت تیز ہوتی ہے، لیکن وہ بھاگتی رہتی ہیں، اڑتے اڑتے ان کے پنکھ تھک جاتے ہیں، آخر کار وہ اپنے گھر پہنچتی ہیں اور سانس لیتی ہیں۔ ٹونی کہتی ہے گڑیا کیا سچ میں ہم اپنے گھر پہنچ گئے نا؟ گڑیا کہتی ہے جی مما، اللہ کا شکر کریں ہم بچ گئے۔ ٹونی کہتی ہے کیا واقعی ہم بچ گئے؟ تو گڑیا کہتی ہے نہیں مما، ہماری روحیں ہیں یہ اور پھر دونوں ہنسنے لگتی ہیں۔ پیارے بچوں، دیکھا آپ نے گڑیا کی عقل مندی، آپ بھی ایسی عقل مندی استعمال کیا کریں، اور اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کرنا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کرنا، لائک اور سبسکرائب۔